हेलो दोस्तों, टूर विद ताबिश यूट्यूब चैनल में आप सबको खुशामदीद। दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम आपको एक ऐसे मुल्क के बारे में बताने वाले हैं कि जिसका नाम सुनते ही जहन में एक पुरस्कार, दिलचस्प और कभी कभी दिल दहला देने वाली तस्वीर उभरती है। ये एक ऐसा मुल्क है जो अपनी मुनफरिद तारीख, सकाफत और कुदरती खूबसूरती के साथ साथ अपनी खवातीन की जिंदगी के दिलचस्प पहलुओं के लिए जाना जाता है। इस मुल्क की खवातीन अपनी खूबसूरती, रिवायती लिबास और सख्त पाबंदियों के बावजूद अपनी मजबूती के लिए मशहूर हैं। इसके अलावा इस मुल्क की नाइट लाइफ महदूद और सकाफती हदूद में कैद है, खास तौर पर लड़कियों के लिए। यहाँ की लड़कियाँ रात को घरों तक महदूद रहती हैं, जबकि मर्द आम तौर पर रिवायती इज्तिमात में वक्त गुजारते हैं। तो चलिए जानते हैं इस मुल्क को मजीद डिटेल से। लेकिन इससे पहले अगर आपने अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब करके साथ बेल नोटिफिकेशन को भी ऑन कर दें। तो दोस्तों, जब कोई अरब रियासतों का जिक्र करता है तो आपके जहन में सबसे पहले क्या आता है? शायद आपके दिमाग में वसी तेल के ज़खायर, सोने में लिपटे करोड़पति या मजहब इस्लाम का ख्याल आता होगा। अगरचे ये कुछ मुमालिक के लिए तो दुरुस्त हो सकता है, लेकिन ये इस मुल्क के लिए नहीं है जिसके बारे में हम आज बात कर रहे हैं। यहाँ तेल की दौलत आम लोगों की रोजमर्रा की जिंदगियों के साथ वाज़ेह तज़ाद रखती है। यहाँ खस्ता हाल इमारतें और कचरे से भरी गलियां एक तल्ख हकीकत पेश करती हैं। ये एक ऐसा मुल्क है कि जिसके बारे में आप पहले भी जानते होंगे, लेकिन इसमें एक तबाहकुन हकीकत छुपी है। तो दोस्तों, हम बात कर रहे हैं अरब में जजीरा नुमा मुल्क जिसे दुनिया यमन के नाम से जानती है, जो कि अरब के जनूब मगरबी सिरे पर बसा हुआ है और ये एक स्ट्रेटेजिक पोजीशन रखता है जो मशरिक वुस्ता को अफ्रीका से बाबे मंदब के जरिए जोड़ता है। ये मुल्क मगरिब में बहरे अहमर और जनूब में खलीजे अदन से घिरा हुआ है, जिसकी बदौलत एक वसी और स्ट्रेटेजिक साहिली पट्टी हासिल करता है। ये जोग्राफियाई मुकाम तारीखी तौर पर यमन को समंदरी तिजारती रास्तों के लिए एक अहम मरकज बनाता है, लेकिन ये इलाका तनाज़ात और झगड़ों की जद में भी रहा है। यमन का कुल रकबा तकरीबन 5,28,000 मुरब्बा किलोमीटर है। यमन सऊदी अरब के बाद अरब जजीरा नुमा का दूसरा सबसे बड़ा मुल्क है। इसका ज्यादातर इलाका खुश्की और पहाड़ों पर मुश्तमिल है, जिसमें सहरा और साहिली मैदान भी शामिल हैं। मौजूदा यमन का इलाका मुख्तलिफ ताकतों के जेरे असर रहा है। सदियों तक ये शुमाल में उस्मानी सल्तनत का हिस्सा था, जबकि जनूबी इलाका यूरोपी ताकतों के लिए दिलचस्पी का बाइस था, खास तौर पर 19वीं सदी में जब बरतानवियों ने अदन के बंदरगाही शहर पर अपनी गिरफ्त मजबूत कर ली थी। शुमाल और जनूब की इस तकसीम ने गहरे फर्क पैदा किए, जो बाद में अंदरूनी तनाज़ात को हवा देने लगे। पहली जंगी अजीम के बाद उस्मानी सल्तनत के ज़वाल के बाद भी शुमाल मुकामी हुक्मरानों के कंट्रोल में रहा, जबकि जनूबी यमन ने सन 1967 में बरतानवी इनखला के बाद पीपल्स डेमोक्रेटिक रिपब्लिक ऑफ यमन के नाम से एक सोशलिस्ट रियासत कायम की, जो सोवियत यूनियन की इत्तेहादी भी थी। यमन का इलाका मुख्तलिफ ताकतों के जेरे असर रहा है। शुमाली यमन उस्मानी सल्तनत का हिस्सा रहा, जबकि जनूबी यमन बरतानवी असरात के तहत रहा। सन 1990 में दोनों हिस्से मुत्तहिद हुए, लेकिन अंदरूनी कशीदगी जल्द ही उभर आई और 1994 में एक मुख्तसर खाना जंगी ने इन मसाइल को मजीद गहरा कर दिया। सन 2011 में अरब बहार ने यमन में अली अब्दुल्ला साले की हुकूमत के खिलाफ बड़े मुजाहिरों को जन्म दिया, जिन्हें 30 साल से जायद अरसे तक इक़्तिदार में रहने के बाद इस्तीफा देना पड़ा। ताहम ताकत की ये मुंतकली इस्तेकाम न ला सकी और सन 2014 में हौसी बागियों ने दारुल हुकूमत पर कब्जा कर लिया, जिसके बाद सऊदी अरब की क़यादत में एक फौजी मदाखलत हुई और एक तबाहकुन जंग का आगाज हुआ और जो आज तक जारी है। यमन की मईशत दुनिया की बदतरीन हालत में है। ज्यादातर आबादी खते गुर्बत से नीचे की जिंदगी गुजार रही है और रोजमर्रा की बुनियादी जरूरियात को पूरा करने के लिए जद्दोजहद कर रही है। जंग के बायस मुल्क की इक्तसादी बुनियादें तबाह हो चुकी हैं। यमनी खवातीन जिंदगी के हर शोबे में मुश्किलात का सामना कर रही हैं।
تعلیم اور ملازمت کے مواقع میں کمی اور کم عمری کی شادیاں اور غیر انسانی سلوک عام مسائل ہیں، تاہم خواتین کی بے مثال ہمت اور استحکامات ایک بہتر مستقبل کی امید پیدا کر رہی ہیں۔ یمن کی ثقافت اپنے مضبوط روایتی ورثے کی عکاسی کرتی ہے۔ یہاں کھانے، لباس اور تہوار ان کی قدیم تہذیب کا حصہ ہیں۔ لوگ اپنی مہمان نوازی اور ثقافتی روایات کو برقرار رکھتے ہیں، چاہے حالات کتنے ہی خراب کیوں نہ ہوں۔ یمن کی آبادی تقریباً 3 کروڑ 3 لاکھ افراد پر مشتمل ہے اور آبادی کے لحاظ سے پوری دنیا میں 48ویں نمبر پر موجود ہے۔ یہاں کے لوگ مختلف قبائل اور ثقافتوں سے تعلق رکھتے ہیں، لیکن ان کا اتحاد ان کی مذہبی اور سماجی روایات میں نظر آتا ہے۔ بات یمن کے کیپٹل یعنی دارالحکومت کی جائے تو سنا سٹی یہاں کا کیپٹل سٹی ہے، جو دنیا کے قدیم ترین مسلسل آباد شہروں میں سے ایک ہے۔ یہ شہر اپنی تاریخی عمارتوں، مٹی کے مکانات اور اسلامی فن تعمیر کے لیے مشہور ہے۔ سنا کا پرانا شہر یونیسکو کے عالمی ثقافتی ورثے کی لسٹ میں بھی شامل ہے۔ یمن کا قومی مذہب اسلام ہے اور یہاں کے لوگ زیادہ تر سنی اور زیدی فرقوں سے تعلق رکھتے ہیں۔ قومی زبان عربک ہے، لیکن مختلف قبائلی اور مقامی بولیاں بھی بولی جاتی ہیں۔ یمنی لوگ اپنی سادگی اور مہمان نوازی کے لیے مشہور ہیں۔ ان کی زندگی قبائلی روایات اور خاندانی اقدار کے گرد گھومتی ہے۔ زیادہ تر لوگ زرعی کاموں یا چھوٹے کاروبار سے وابستہ ہیں۔ شہری علاقوں میں لوگ جدید طرز کی زندگی اپنانے کی کوشش کرتے ہیں، لیکن دیہی علاقوں میں اب بھی قدیم روایات قائم ہیں۔ بات یہاں کی لڑکیوں کی جائے تو یمن کی لڑکیاں اپنی قدرتی خوبصورتی، صاف ستھری جلد اور خوبصورت آنکھوں کے لیے جانی جاتی ہیں۔ یہ عام طور پر روایتی لباس پہنتی ہیں جیسے عبایا اور نقاب، لیکن ان کے لباس میں نفیس کڑھائی اور خوبصورت ڈیزائن شامل ہوتے ہیں۔ یمن کی خواتین سماجی اور ثقافتی حدود میں رہتے ہوئے اپنی خوبصورتی اور مضبوطی کو نمایاں کرتی ہیں۔ یمن میں رات کی زندگی زیادہ تر محدود ہے اور خاص طور پر مذہبی اور ثقافتی حدود کی وجہ سے مردوں تک ہی محدود ہے۔ مرد عام طور پر قہوہ خانوں میں وقت گزارتے ہیں یا دوستوں کے ساتھ ٹائم سپینڈ کرتے ہیں، جہاں وہ چائے اور قہوے کے ساتھ بات چیت کرتے ہیں۔ خواتین کے لیے رات کی سرگرمیاں عموماً گھریلو حد تک محدود ہیں۔ یمن میں کئی شاندار ٹورسٹ پوائنٹ ہیں، جن میں مشہور جزیرہ سکوٹرا شامل ہے، جو اپنے منفرد پودوں اور جانداروں کے لیے جانا جاتا ہے۔ اس کے علاوہ سنا کا پرانا شہر، شبام کی مٹی کی عمارتیں اور عدن کا بندرگاہی شہر ٹورسٹ کو اپنی جانب کھینچتا ہے۔ یمن میں دنیا کے سب سے قدیم تجارتی راستے موجود ہیں، جو قدیم زمانے سے استعمال ہوتے آ رہے ہیں۔ یمن میں کافی کا آغاز ہوا تھا اور یہیں سے قہوہ پینے کی روایت بھی پوری دنیا میں پھیلی تھی۔ یمنی لوگ کات نامی پودے کے پتے چبانے کے عادی ہیں، جو ایک ہلکا نشہ آور اثر رکھتا ہے۔ یمن کا روایتی کھانا سالتا اپنی سادگی اور ذائقے کی وجہ سے مشہور ہے۔ دوستو، یمن ایک ایسا ملک ہے جو تاریخ، ثقافت اور قدرتی خوبصورتی سے مالا مال ہے۔ یہاں کی مشکلات کے باوجود یمن کے لوگ اپنی روایات، مہمان نوازی اور خوش اخلاقی کے لیے مشہور ہیں۔ یہ ملک اپنی منفرد خصوصیات کے ساتھ دنیا بھر کے لوگوں کی توجہ کا مرکز بنا رہتا ہے۔ تو دوستو، یہ تھا یمن ملک۔ آپ کا اس کے بارے میں کیا خیال ہے؟ اپنی رائے کا اظہار کمنٹ باکس میں ضرور بتائیے گا، اور ویڈیو کو اینڈ تک دیکھنے کے لیے آپ سب کا شکریہ۔